वेलकम बैक। आपको बताएं, सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क भर से दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पुरज़म हैं और अगज़ई हमले में मुलविस 30 खारजी अंजाम को पहुंचा दिए गए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद तारिक, मेजर तैयब राहत और 9 नौजवानों की शहादत में मुलविस दहशत गर्द को हलाक कर दिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क भर से दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरज़म और अगज़ई हमले में मुलविस 30 खारजी अपने अंजाम को पहुंचा दिए गए हैं, जबकि लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद तारिक और मेजर तैयब राहत के कातिल को हलाक कर दिया गया है। शहीद 9 नौजवानों की शहादत में मुलविस दहशत गर्दों को भी अंजाम तक पहुंचा दिया गया है। सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क भर से दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरज़म हैं और अगज़ई में मुलविस 30 खारजी अपने अंजाम को पहुंच गए हैं। लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद तारिक और मेजर तैयब राहत के कातिल हलाक कर दिए गए हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क भर से दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पुरज़म और अगज़ई हमले में मुलविस 30 खारजी अंजाम को पहुंचा दिए गए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद तारिक, मेजर तैयब राहत और 9 नौजवानों की शहादत में मुलविस दहशत गर्द को हलाक कर दिया गया है। शहीद 9 नौजवानों की शहादत में मुलविस दहशत गर्दों के भी अंजाम तक पहुंचा दिया गया है। सिक्योरिटी फोर्सेज की जानिब से इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस पूरे मुल्क में जारी हैं और अगज़ई हमले में मुलविस 3 खारजी अपने अंजाम को पहुंचा दिए गए हैं। बताएं आपको कि लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद तारिक और मेजर तैयब राहत के कातिल भी हलाक कर दिए गए हैं। शहीद 9 नौजवानों की शहादत में मुलविस दहशत गर्दों को भी अंजाम तक पहुंचा दिया गया है। अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में धमाके। अफगान मीडिया के मुताबिक धमाके में कलदम तंजीम TTP का रहनुमा नूर वली महसूद मारा गया। अफगान तालिबान के तर्जमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने धमाकों की तस्दीक कर दी। कहा, धमाकों की नौयत मालूम करने की कोशिश जारी है। अमवात और नुकसानात के बारे में अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। AFP के मुताबिक काबुल में 2 धमाके हुए। धमाके मुकामी वक्त के मुताबिक रात 9:30 बजे हुए। तहकीकात जारी हैं। अमवात और नुकसानात से मुतालिक इस वक्त तहकीकात जारी हैं। अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में 2 धमाके हुए। शहर में खौफ व हिरास फैल गया। कलदम तंजीम TTP के रहनुमा नूर वली महसूद हलाक, ऐसा बताना है अफगान मीडिया का। तालिबान के तर्जमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने धमाकों की तस्दीक कर दी है। अमवात और नुकसानात से मुतालिक तफसीलात अभी सामने नहीं आई हैं। तहकीकात इस हवाले से जारी हैं। अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में 2 धमाके हुए। शहर में खौफ व हिरास फैल गया। कलदम तंजीम TTP के रहनुमा नूर वली महसूद हलाक हो गया, ऐसा बताना है अफगान मीडिया का। दोस्तनुमा दुश्मन खवारिज अफगानिस्तान से आकर दहशत गर्दी करते हैं। जिस मुल्क ने इनको इज्जत दी, इसके खिलाफ दुश्मनी कर रहे हैं। शोहदा ने अपने खून से लकीर खींच दी है। अब फैसले का वक्त आ चुका है। अब दहशत गर्दी से मुतालिक ठोस फैसले करने हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का विफाकी काबीना के इजलास में गुफ्तगू। कहा कि अगर दहशत गर्दी का सर ना कुचला तो सबकी मेहनत रायगा चली जाएगी। अब वक्त आ गया है कि हम अब मजीद इंतजार नहीं कर सकते। आग और पानी का खेल मजीद नहीं चल सकता। शहबाज शरीफ ने कहा कि मैं समझता हूँ कि 24 करोड़ आवाम मुकम्मल तौर पर यकसू हैं कि इन खवारिज का हमेशा के लिए खात्मा कर दिया जाए। वज़ीर आज़म ने मजीद कहा कि ट्रंप ने मुलाकात में कहा कि गजा में फिलफौर जंग बंदी होनी चाहिए और इसके लिए मैं आपकी मदद चाहता हूँ। उन्होंने मजीद कहा कि गजा में अमन के लिए जो पेशरफ्त हो रही है, इसमें पाकिस्तान ने अपना भरपूर किरदार अदा किया है। हज़ारों तालिबान को बानी PTI ने पाकिस्तान में लाकर बसाया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि आज भी PTI दहशत गर्दों से मुज़ाकरात की बात कर रही है। सालों से हमारी फ़ौज और अवाम का खून बहाया जा रहा है। अफगान हुकूमत से मुज़ाकरात के बावजूद पाकिस्तान में खून रेज़ी बंद नहीं हुई। रोज़ाना फ़ौजी जवानों के जनाजे उठ रहे हैं। 60 लाख अफगान महाजरीन की मेहमान नवाजी की कीमत हम अपने खून से अदा कर रहे हैं। बन्नू में सिक्योरिटी फोर्सेज और दहशतगर्दों के दरमियान मुकाबला। 2 दहशतगर्द हलाक हो गए। CTD के मुताबिक हलाक होने वालों में 4 पुलिस एहलकारों के कत्ल में मुलविस मास्टरमाइंड खालिद भी शामिल। तर्जमान CTD का कहना है कि दहशतगर्द खालिद ने 2023 में CTD और पुलिस एहलकारों पर मुतअद्दिद हमले किए थे। मुकाबले के दौरान दहशतगर्दों के कब्जे से 2 क्लाशनकोफ, 6 मैगजीन और 2 दस्ती बम बरामद हुए, जबकि इनके चंद साथी फरार हो गए। CTD ने इलाके में सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया। बन्नू में दहशतगर्दों से मुकाबला। 2 दहशतगर्द हलाक, ऐसा बताना है CTD का। हलाक दहशतगर्दों में 4 पुलिस एहलकारों के कत्ल में मुलविस मास्टरमाइंड शामिल है। दहशतगर्दों के कब्जे से 2 क्लाशनकोफ, 6 मैगजीन और 2 दस्ती बम बरामद कर लिए गए। दहशतगर्द खालिद ने 2023 में CTD और पुलिस एहलकारों पर मुतअद्दिद हमले किए थे। बन्नू में दहशतगर्दों से मुकाबला। 2 दहशतगर्द हलाक हो गए। CTD का बताना है कि हलाक दहशतगर्दों में 4 पुलिस एहलकारों के कत्ल में मुलविस मास्टरमाइंड शामिल है।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا اتوار کو مشرق وسطی کے دورے کا اعلان، کہا کہ غزہ جنگ بندی معاہدے پر دستخط ہوں گے۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ معاہدہ پائیدار اور دائمی امن کی جانب پہلا قدم ہے۔ دنیا میں 8 جنگیں رکوائی جا چکی ہیں۔ غزہ کے بعد یوکرین جنگ بھی ختم کروا دوں گا۔ میں صدر ہوتا تو یوکرین روس جنگ شروع ہی نہ ہوتی۔ اسرائیلی حکومت نے غزہ میں جنگ بندی اور یرغمالیوں کے تبادلے کے معاہدے کی منظوری دے دی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق غزہ امن منصوبے کی منظوری کے لیے اسرائیلی حکومت کی کابینہ کا اجلاس ہوا، جس میں امریکی نمائندے اسٹیو وٹکوف اور صدر ٹرمپ کے داماد جیرارڈ نے بھی شرکت کی۔ اسرائیلی وزیر اعظم کے دفتر سے جاری کردہ بیان کے مطابق حکومت نے غزہ میں قید تمام مغویوں کی رہائی کے معاہدے کی منظوری دے دی۔ منصوبے کی منظوری کے ساتھ ہی جنگ بندی اب مؤثر ہو گئی۔ معاہدے کے تحت غزہ میں مشترکہ ٹاسک فورس میں 200 اہلکار تعینات ہوں گے۔ غزہ کی مشترکہ فورس میں مصر اور قطر کے فوجی شامل ہوں گے۔ غزہ میں کوئی امریکی فوجی نہیں جائے گا۔ غزہ جنگ بندی معاہدہ نافذ العمل ہو گیا۔ مصری صدر کا غزہ میں جنگ بندی کے پہلے مرحلے کے اطلاق کا اعلان، کہا دنیا امن کی فتح کے تاریخی لمحے کا مشاہدہ کر رہی ہے۔ حماس کا غزہ میں مستقل جنگ بندی کا اعلان، کہا ہمیں جنگ کی یقین دہانی کروائی گئی ہے۔ اسرائیلی کابینہ نے معاہدے کی فوری منظوری نہ دی۔ اجلاس چند گھنٹے بعد پھر ہوگا۔ استعفیٰ آیا یا نہیں، الیمین گنڈاپور کا استعفیٰ معمہ بن گیا۔ حکومت اور گورنر ہاؤس کی جانب سے متضاد دعوے سامنے آ گئے۔ حکومت کا دعویٰ ہے کہ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کو استعفیٰ موصول ہو چکا ہے، جبکہ گورنر فیصل کریم کنڈی نے استعفیٰ موصول ہونے کی تردید کر دی ہے۔ صوبائی حکومت کے ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ الیمین گنڈاپور نے اپنے عہدے کا استعفیٰ گزشتہ رات گورنر ہاؤس پشاور بھیجا تھا۔ گورنر کے اسلام آباد جانے کے بعد سمری گورنر ہاؤس کو موصول ہوئی۔ استعفے پر باقاعدہ وصولی کے دستخط بھی ہیں۔ گورنر کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کا باضابطہ استعفیٰ موصول نہیں ہوا۔ جب استعفیٰ آئے گا قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ملٹری سیکریٹری کو وزیر اعلیٰ کا استعفیٰ موصول ہونے کی اطلاعات غلط ہیں۔ اپوزیشن کی جانب سے وزیر اعلیٰ کے امیدوار کے حوالے سے گورنر کا کہنا تھا کہ اس کا اعلان اپوزیشن لیڈر ہی کر سکتے ہیں۔ فیصل کریم کنڈی نے مزید کہا کہ پوری پی ٹی آئی آج یوم نجات منا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں الیمین گنڈاپور کا اراکین اسمبلی کے اعزاز میں عشائیہ نامزد وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی بھی شرکت۔ الیمین گنڈاپور سے ملاقات۔ الیمین گنڈاپور عشائی کے دوران اراکین اسمبلی کو اعتماد میں لیں گے، جبکہ وہ اور نامزد وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی دونوں خطاب بھی کریں گے۔ عشائی کے موقع پر صوبے کے انتظامی امور، سیاسی صورتحال اور بانی تحریک انصاف کے احکامات کے حوالے سے تفصیلی مشاورت اور تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ پشاور میں پارلیمانی پارٹی اجلاس کے دوران اہم فیصلے۔ الیمین گنڈاپور کا استعفیٰ منظور ہوتے ہی 1 سے 2 دن میں ووٹنگ کروائی جائے گی، جس کے بعد سہیل آفریدی بآسانی وزیر اعلیٰ منتخب ہو جائیں گے۔ الیمین گنڈاپور نے اجلاس کے بعد اراکین اسمبلی کے اعزاز میں عشائیہ دیا اور نامزد وزیر اعلیٰ کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ الیمین گنڈاپور کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی نے استعفے کا کہا، میں نے استعفیٰ دے دیا۔ خیبر پختونخوا پی ٹی آئی کا مضبوط گڑھ ہے۔ ہم نے محنت سے صوبے کو مشکلات سے نکالا اور میں آئندہ بھی پارٹی اور صوبے کے لیے جدوجہد جاری رکھوں گا۔ نامزد وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے پارلیمانی پارٹی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ صوبے میں جو محنت ہوئی ہے ہم اسی تسلسل کو آگے بڑھائیں گے۔ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کا یہ تیسرا دور حکومت ہے اور ہم پشاور میں پارٹی کے سینئر رہنماؤں سے مشاورت کے ساتھ کام کریں گے۔ وزیر اطلاعات عطاءاللہ تارڑ کا کہنا ہے کہ جیل میں بیٹھا شخص نیشنل ایکشن پلان ختم کرنے کا ذمہ دار ہے۔ ملک میں ایک انتشاری ٹولہ امن و امان کو تباہ کرنا چاہتا ہے، جس کا گروہ کا ماضی بھی ملک دشمن پالیسی سے بھرا پڑا ہے۔ نیشنل ایکشن پلان کو ختم کر کے دہشت گردی کو واپس بسایا گیا۔ سہیل آفریدی کی نامزدگی سے دہشت گرد سہولت کاروں کو ریلیف ملنے کا خدشہ ہے۔ کے پی کے کی سیاست بھی اسی سہولت کاری کے گرد گھوم رہی ہے۔ 27 رمضان کی شب پر قائم ہونے والی ریاست پاکستان ہمیشہ قائم و دائم رہے گی۔ چند عناصر کی سہولت کاری سے ملک کی قربانیاں رائیگاں نہیں جائیں گی۔ پاک فوج نے فیلڈ مارشل اور افسران کی قیادت میں دشمن کو عبرتناک شکست دی ہے۔ سابق وزیر اعظم اور اسپیکر راجہ پرویز اشرف کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا جو پروپیگنڈا افواج کے خلاف ہوتا ہے وہ قوم کے مفاد کے خلاف ہے۔ دشمن چاہے کتنی ہی سازش کریں، پاکستانی عزم کمزور نہیں ہوگا۔ راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ ہم امن کے خواہاں ہیں مگر دفاع میں کوئی کمی قبول نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ دنیا کی کوئی ایسی فوج نہیں جس نے اتنے طویل عرصے تک حالات کا مقابلہ کیا ہو۔ افواج کی قربانیوں کی داستانیں سنہری حروف میں لکھی جائیں گی۔
वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी का कहना है कि किसी को मुल्क में मनफी सियासत की इजाज़त नहीं देंगे। हुकूमत ने हर आलमी फोरम पर फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठाई। वज़ीर आज़म ने आलमी फोरम्स पर बहादुरी से गज़ा के लिए आवाज़ उठाई। हुकूमत ने गज़ा में इंसानी इमदाद भिजवाई। गज़ा के मामले पर सदर ट्रंप ने 8 मुस्लिम मुल्कों के रहनुमाओं से मुलाकात की। फ़लस्तीन के आवाम को बयानबाजी नहीं, अमन चाहिए। गज़ा अमन मुआहदे के मौके पर एहतजाज का कोई जवाज़ नहीं। गज़ा अमन मुआहदे से इसराइली अफवाज का इनखला मुमकिन बनाया जा रहा है। रावलपिंडी में सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र डिप्टी कमिश्नर का बड़ा फैसला। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर हसन वक़ार चीमा ने रावलपिंडी में दफ़ा 144 नाफिज कर दी। नोटिफिकेशन के मुताबिक ज़िला रावलपिंडी में हर किस्म के इज्तिमात, जुलूसों, धरनों और रैलियों पर पाबंदी लगा दी गई है। 5 या इससे ज़ायद अफराद के इकट्ठे होने पर मुकम्मल पाबंदी आयद हो गई है। असलहा, लाठियाँ, गुलेल, बॉल बेरिंग्स और धमाका खेज मवाद ले जाने पर पाबंदी है। इश्तियाल अंगेज़ तकारीर और असलहे की नुमाइश पर सख्त कार्रवाई का हुक्म दिया गया है। वेलकम बैक। आपको बताएं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का टेलीफोन। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान मौजूदा सियासी सूरत हाल, सैलाब और खारजा पॉलिसी पर बातचीत की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी को टेलीफोन मौजूदा सियासी सूरत हाल, सैलाब और खारजा पॉलिसी पर तफसीली गुफ्तगू की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बैरून मुल्क दौरों से वापस वतन पहुंचे और उसके बाद उन्होंने चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी को फ़ोन किया। हालिया नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो चपकलिश जारी थी उस पर भी गुफ्तगू की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी से सियासी सूरत हाल, सैलाब और खारजा पॉलिसी पर बातचीत की है। सदर मुमलिकत से अगर विफाकी वज़रा मिलते हैं तो कोई हर्ज नहीं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि मौजूदा हालात में विफाकी वज़रा सदर से मिलते हैं तो ज़रूर कोई बात होगी। पंजाब में सैलाब पर बिलावल ने ज़रई एमरजेंसी लगाने की तजवीज़ दी थी। काश्तकारों की बहाली के लिए इक़दामात की तजवीज़ भी दी थी। उन्होंने कहा कि बिलावल भुट्टो की तजवीज़ पर नाराज़ होने की ज़रूरत नहीं थी। आलमी बरादरी से बात करनी चाहिए थी। आलमी बरादरी से सैलाब के हवाले से बात ना करना समझ नहीं आती। तहरीक इंसाफ ने पंजाब की स्टैंडिंग कमेटी से इस्तीफा देने का ऐलान कर दिया है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि बानी पीटीआई ने फौरी तौर पर कमेटीज छोड़ने का हुक्म दिया है। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि इन्हें पार्टी चेयरमैनशिप से नहीं हटाया गया। खबरें दुरुस्त नहीं। उन्होंने कहा कि अगर वो चले गए तो पार्टी ख़त्म हो जाएगी। ये सब साजिशें की जा रही हैं, ये सारी अफवाहें हैं। पीटीआई मजबूत है और पार्टी चेयरमैनशिप का कोई इशू नहीं है। खान साहब ने पंजाब के लिए भी हिदायत इशू की है, स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैनशिप और मेंबरशिप से रिज़ाइन करेंगे। सारी अफवाह है, हमारी पार्टी मजबूत है और हमारी चेयरमैनशिप का कोई इशू नहीं है। ये वो लोग कर रहे हैं जो चाहते हैं हमारे पास सर्टिफिकेट न मिले। मैं इस वक्त चेयरमैन हूँ, चेयरमैन इनफैक्ट खान साहब ही है, लेकिन मैं चेयरमैन हूँ। हमारा केस इलेक्शन कमीशन के सामने सब जुडिस है, हमारा केस हाई कोर्ट के सामने सब जुडिस है। अगर आज मैं इवन रिज़ाइन भी करूँ तो हमारी पार्टी विदाउट हेड हो जाएगी। आईनी बेंच फैसले के बाद इलेक्शन कमीशन ने कौमी और सूबाई असम्बलीज की नई पार्टी पोजीशन जारी कर दी है। इलेक्शन कमीशन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के तमाम अरकान को आज़ाद करार दे दिया। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक पीटीआई हिमायत याफ्ता तमाम अरकान आज़ाद तस्वुर होंगे। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के 25 अगस्त 2025 के हुक्म की रोशनी में नोटिफिकेशन जारी कर दिए। कौमी असम्बली, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और सिंध असम्बली की पार्टी पोजीशंस असर नौ तरतीब। सुप्रीम कोर्ट फैसले के बाद अरकान की वाबस्ती पीटीआई या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से जाहिर नहीं होगी। सेनेट इजलास कायम मकाम चेयरमैन सईदाल नासिर की ज़ेर सदारत शदीद हंगामा आराई का शिकार रहा। पीटीआई सैनेटर्स इस्तीफ़ा दो के नारे लगाते रहे। सैनेटर हुमायूं महमद ने चेयरमैन पर अदम एतमाद का इजहार किया। ऐवान में शोर शराबा और वक्फा सवालात की कॉपियाँ फाड़ दी गईं। सैनेटर हुमायूं महमद ने ऐवान में इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि बतौर चेयर वो सईदाल नासिर पर एतमाद नहीं रखते और मुतालबा किया कि इन्हें इजलास की सदारत से हटा दिया जाए। इनके बयान पर ऐवान में शोर शराबा शुरू हो गया। पीटीआई सैनेटर्स ने सईदाल नासिर इस्तीफा दो के नारे लगाए और चेयरमैन के खिलाफ एहतजाज किया। सेनेटर ताहिर खलील सिंधु ने ऐवान में कहा कि इस दिन चेयरमैन साहब को भी गालियां दी गई थी। तहकीकात के लिए कमेटी बनाई जाए। उन्होंने मजीद कहा कि डिप्टी चेयरमैन साहब रिकॉर्डिंग निकलवाएं। उन्होंने पश्तो में नाजिबा अल्फाज कहे। इसी दौरान पीटीआई के सेनेटर सैफुल्ला अबड़ो और सेनेटर ओन अब्बास ने वक्फा सवालात की कॉपियां फाड़कर हवा में उछाल दी। ऐवान में शेम शेम के नारे भी गूंजते रहे और एहतजाज जारी रहा।
سینیٹر ایم ایل ولی خان کا پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر صحافی سے تلخ کلامی، رپورٹر ہو یا رپورٹر، ایم ایل ولی خان کا طنز۔ اس پر علا نور وزیر نے جواب دیا کہ رپورٹر کیا ہوتا ہے، تو ایم ایل ولی خان نے کہا کہ میں بھی پختون ہوں۔ سینیٹر ایم ایل ولی خان کا پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر صحافی سے تلخ کلامی، رپورٹر ہو رپورٹر رہو، ایم ایل ولی خان کا طنز سامنے آیا۔ سینیٹر ایم ایل ولی خان کا پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر صحافی سے تلخ کلامی کا یہ واقعہ پیش آیا۔ مناظر آپ کو ایبن کی اسکرین پر دکھا رہے ہیں۔ رپورٹر ہو رپورٹر رہو، ایم ایل ولی خان کی جانب سے صحافی کو یہ طنز کیا گیا۔ سینیٹر ایم ایل ولی خان کا پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر صحافی سے تلخ کلامی کا یہ واقعہ، رپورٹر ہو رپورٹر رہو، ایم ایل ولی خان نے طنز بھی کیا۔ آپ کو یہ مناظر ایبین کی اسکرین پر دکھا رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف میں بڑی تبدیلی، وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی جگہ سہیل آفریدی نامزد۔ یہ تبدیلی سیاست کے میدان میں کس حد تک ہلچل مچائے گی، جانتے ہیں زاہدہ راؤ کی اس رپورٹ میں۔ تبدیلی کی دعوے دار پی ٹی آئی کی جانب سے وزیر اعلیٰ کے پی کے کی تبدیلی کا فیصلہ، کیا اس سے کوئی فرق پڑے گا؟ عوام کے مسائل حل ہوں گے یا نہیں، یا یہ صرف ووٹرز کی تسلی کا بندوبست کیا گیا؟ آئیے جانتے ہیں اراکین پارلیمنٹ۔ یہ جو ٹیررزم کے خلاف ہے، یہ ایک وفاق کی پالیسی ہے نیشنل ایکشن پلان کے تھرو۔ میں نہیں سمجھتی کہ گورنمنٹ آف پاکستان ٹیررزم کے خلاف اپنی کوئی پالیسی بدلے گی۔ ان کو وزیر اعلیٰ بھی عمران خان صاحب نے لگایا تھا اور ہٹایا بھی انہوں نے ہے، ان کا فیصلہ ہے۔ اور جہاں تک نئی نامینیشن کی بات ہے، سہیل آفریدی اچھا لڑکا ہے، بہتر کرے گا، کوشش اپنی پوری کرے گا، زور لگائے گا۔ باقی پارٹیز میں بھی ہوتا ہے، ہماری پارٹی میں بھی آپ نے دیکھا، باقی پارٹی بھی بناتی ہیں، لیکن ان کا اچھا ہے کہ بنا لیے، وہ تو آگے دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ علی امین خان نے بھی اپنے کیپیسٹی میں بہت اچھا کام کیا ہے۔ یہ ان کی پارٹی کا انٹرنل ڈیسیژن ہے اور وہ کسے لے کر آتے ہیں اور کسے وہ۔ سہیل آفریدی بڑا محنتی اور سہیل آفریدی بڑا لکی اور بڑا ڈیووٹڈ ٹائپ انسان ہے۔ حکومتی اراکین کا کہنا ہے کہ اس فیصلے سے عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، جبکہ پی ٹی اراکین کا کہنا ہے کہ کپتان نے یہ فیصلہ خوب سوچ سمجھ کر کیا ہے، وہ جانتے ہیں کب کس کھلاڑی کو میدان میں اتارنا ہے۔ کیمرہ مین اشفاق حسین کے ساتھ زاہدہ راؤ، ABN نیوز، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی معین قریشی کی حکومت پر تنقید، کہا کہ حکومت نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا، فارم 47 کے لیے جعلی حکومت بنائی، اپوزیشن کے ایم پی ایز کو جھوٹے مقدمات میں نااہل کیا۔ انہوں نے کہا کہ 3 ایم پی ایز 3 ماہ سے معطل ہیں، اپوزیشن کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے۔ گندم چینی سکینڈلز اور سیلاب سے متعلق تجاویز کو نظر انداز کیا گیا، ازالے کی فہرستیں سیاسی بنیادوں پر بنائی جا رہی ہیں۔ معین قریشی نے مزید کہا کہ اگر یہ رویہ جاری رہا تو اس کا انجام خطرناک ہوگا۔ وزیر اعظم کے کوآرڈینیٹر اختیار ولی خان کا کہنا ہے کہ تمام کامیابیوں کا کریڈٹ فیلڈ مارشل اور وزیر اعظم کو جاتا ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور وزیر اعظم شہباز شریف کی جوڑی سلامت رہے۔ کریڈٹ گوز ٹو فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب اور ہمارے وزیر اعظم محمد شہباز شریف صاحب۔ اللہ ان کی جوڑی سلامت رکھے، ہماری افواج کو اللہ استقامت اور استقلال نصیب کرے اور یہ جوڑی سلامت رہے گی۔ الیکشن کمیشن نے پنجاب میں یونین کاؤنسلز کی حد بندی کا شیڈول جاری کر دیا۔ حد بندی کا عمل آئین کے آرٹیکل 222 بے اور الیکشنز ایکٹ 2017 کے تحت ہوگا۔ انتظامی امور اور نقشے 12 اکتوبر 2025 تک مکمل کیے جائیں گے۔ ابتدائی فہرست 1 نومبر 2025 کو شائع کی جائے گی۔ ووٹرز 2 سے 16 نومبر تک اعتراضات جمع کروا سکیں گے، جبکہ اتھارٹیز 1 دسمبر 2025 تک اعتراضات پر فیصلہ کر سکیں گی۔ حتمی فہرست 8 دسمبر 2025 کو جاری کی جائے گی۔ سینٹ کے ضمنی انتخابات کے لیے 5 امیدواروں نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے۔ خیبر پختونخوا سے جنرل نشست کے لیے خرم ذیشان، عرفان سلیم، ڈاکٹر نذیر خان، تاج محمد آفریدی اور محمد عابد یوسف زئی نے کاغذات جمع کروائے۔ ترجمان کے مطابق 10 اکتوبر کو امیدواروں کے نام شائع کیے جائیں گے۔ کاغذات کی جانچ پڑتال 13 اکتوبر تک کی جائے گی۔ کاغذات کی منظوری اور مسترد ہونے کے خلاف اپیلیں 15 اکتوبر تک ایپلیٹ ٹربیونل کے پاس جمع کروائی جا سکیں گی۔ ان اپیلوں پر فیصلے 17 اکتوبر تک جاری کیے جائیں گے۔ 18 اکتوبر تک امیدواروں کی نظر ثانی شدہ فہرست جاری کی جائے گی۔ 20 اکتوبر تک امیدوار اپنے کاغذات واپس لے سکیں گے۔ سندھ ہائی کورٹ کے آئینی بینچ نے سابق ڈی جی SBCA منظور قادر کا نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ سے خارج کرنے کی منظوری اور درخواست پر فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے منظور قادر کا نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کرنے کے نوٹیفیکیشن کو کالعدم قرار دے دیا۔ سندھ ہائی کورٹ نے فیصلے میں کہا ہے کہ منظور قادر کا نام
PCL और ECL में शामिल है तो फौरी निकाला जाए। मंजूर कादिर का इलाज के लिए 3 माह के लिए बैरून मुल्क जाना है। मंजूर कादिर का 20 लाख रुपए ज़र ज़मानत ट्रायल कोर्ट में जमा करवाएं। मंजूर कादिर के वकील की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि नैब अदालत ने मंजूर कादिर की बैरून मुल्क जाने की इजाज़त देने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। मंजूर कादिर कैंसर स्टेज 4 के मरीज़ हैं और कनाडा से इलाज करवा रहे हैं। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का कहना है कि शहज़ादा मंसूर बिन मोहम्मद आल सऊद और वफ़द को सिंध में खुशामदीद कहता हूँ। सऊदी वफ़द की आमद हमारे लिए बाइस फ़ख्र है। पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात गहरे एतमाद और भाईचारे पर मबनी हैं। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने सऊदी पाक मुश्तरका बिज़नेस काउंसिल के वफ़द से खिताब करते हुए कहा, सिंध और सऊदी अरब के ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे। सिंध पहला सूबा है जिसने मुस्तहकम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप फ्रेमवर्क कायम किया है। सऊदी पाक मुश्तरका बिज़नेस काउंसिल से बाहमी ताल्लुकात को नई जहत मिली। सिंध की तरक्की का विजन जामे समाजी और माशी तरक्की और गुर्बत के खात्मे पर मबनी है। तरक्याती मनसूबों में पायदार सरमायाकारी आवामी खुशहाली की ज़मानत है। सऊदी शहज़ादा मंसूर बिन मोहम्मद आल सऊद ने कहा कि सरमायाकारी के हवाले से वज़ीर आज़म ने सऊदी अरब का दौरा किया। इसी सिलसिले में हम आज यहाँ आए हैं। हम मिलकर काम करेंगे और मईशत को मजबूत करेंगे। सदर अंजुमन ताजरान मेलोडी मार्केट अजहर इकबाल ने 1 अरब रुपए से ज़ायद के तरक्याती मनसूबे में मुसलसल ताख़ीर और नाक़िस तामीराती काम पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। उनका कहना है कि यह तरक्याती मनसूबा 6 माह में मुकम्मल होना था, मगर गुज़िश्ता 18 माह से काम जारी है और ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा। अजहर इकबाल ने इल्ज़ाम आयद किया है कि मनसूबे के लिए 5 ठेकेदारों को ठेके दिए गए हैं, मगर इनकी कारकर्दगी इंतहाई नाक़िस है। उन्होंने बताया कि रात को लगाई जाने वाली टाइल्स सुबह गिर जाती हैं, जबकि बरामदों से ऊँची टाइल्स लगाने से बारिश या सफाई के पानी की मार्केट में दाखिल होने का खतरा है। उन्होंने कहा कि मार्केट के ताजिर शदीद माली मुश्किलात का शिकार हैं। ग्राहकों की आमद और रफ्त कम हो चुकी है। जगह जगह कचरे के ढेर लगे हुए हैं और दुकानदार किराया देने से कासिर हो रहे हैं। ठेकेदारों का मौक़िफ़ है कि इन्हें अदायगियाँ नहीं की जा रही, जिसकी वजह से काम रुका हुआ है। अजहर इकबाल ने बताया कि ताजिरों ने मसले को उजागर करने के लिए आज़रबाईजान के सफ़ीर से मुलाकात भी की है, क्योंकि तरक्याती काम आज़रबाईजान के ताउन से हो रहा है। उनका कहना था कि ताउन खुश आइंद है, मगर काम की बरवक्त तकमील इंतहाई ज़रूरी है। स्टूडियो से इतना ही। हाजिरों के 9 बजे के हेडलाइंस के साथ देखते रहिए ABN है कौम की सोच।